कीनिया। जमीन का वो खित्ता जहां जिंदगी और मौत के दरमियान लकीर खौफनाक हद तक खूबसूरत है, जहां जमीन के नीचे दरिया उबलते हैं और खत्म इस्तिवा पर बर्फ जमती है, जहां आतिश फिशानी गड़े आसमान को निगल लेने की धमकी देते हैं, और दुनिया की सबसे अजीम हिजरत खून आलूद मैदानों से गुजरती है। यहां फितरत रहम नहीं करती। अपनी सांस थाम लीजिए और बका की खूबसूरती को दरियाफ्त करने के सफर का आगाज कीजिए। कुछ मकामात ऐसे होते हैं जहां तैयारी का वक्त नहीं मिलता। नैरोबी तेजी से जागता है, अफ्रीका का एक फैलता हुआ दारुल हुकूमत। ट्रैफिक, फलक बोस इमारतें, दफातर, सुबह का हंगामा। लेकिन इस स्काई लाइन के पीछे एक राज छुपा है। हाईवेज और इमारतों के इस पार शहर अलिफ, नैरोबी नेशनल पार्क। शीशे की इमारतों के साथ सवाना का सुनहरा समंदर। ऊंची घास में शेर खामोशी से हरकत करते हैं, ज़ेब्रा और हिरन के इन देखे कदमों के निशानों का पीछा करते हुए। अंधेरा उनके लिए खतरा नहीं, शिकार का मैदान है। अकेशिया के दरख्तों के बीच एक और वजूद चलता है, सिया गेंडा। नाकाबिले तस्खीर दिखाई देता है, मगर हर आवाज पर चौंक उठता है। हर खुशबू, हर सरसराहट खतरे का इशारा हो सकती है। उफुक पर मिसई जरूफ भी दिखाई देते हैं, जमीन के सबसे बुलंद जानवर। उनकी लंबी गर्दनें नैरोबी की शीशे की इमारतों के मुकाबिल एक खामोश तजाद बनाती हैं। ये सवाल अब भी बाकी है, शहर और दरिंदे कब तक साथ रह सकते हैं? गोनग हिल्स, जहां ग्रेट रफिट वैली आसमान से मरती है, धुंध पहाड़ों पर सांस लेती महसूस होती है। हवा के साथ घूमते डिफेकल टरबाइन्स हजारों घरों को रोशनी देते हैं। यहां टेक्नोलॉजी और फितरत टकराते हैं, एक ही रिदम में सांस लेते हैं। सदियों से मिसई कबीला उन पहाड़ियों पर अपने मवेशियों के साथ चलता आया है। वह उनके लिए पैगाम्बर है, तूफान की खबर भी लाती है और तब्दीली की भी। हेल्स गेट, यहां जमीन जिंदा महसूस होती है। तंग घाटियां आतिश फिशानी चट्टानों में जख्मों की तरह मोड़ती हैं। जमीन के नीचे से भाप निकलती है, याद दिलाती है कि यह मंजर इंसानों से कहीं कदीम और ज्यादा ताकतवर है। और फिर माउंट लोंगोनो, बाहर से एक खामोश आतिशफिशा, मगर उसके गड़े के अंदर एक मुकम्मल जंगल छुपा है। तन्हाई ने इसे एक महफूज पनाहगाह बना दिया है। झेल मागाडी, सुर्ख, गुलाबी और जामनी रंगों में बदलती सतह। पानी इतना अल्कलाइन के जल्द जला दे। लेकिन फुल्लीमंगू यहाँ रक्स करते हैं। उनके जिस्म इस जहरीले पानी के लिए बने हैं। उनके लिए ये घर है, इंसान के लिए आजमाइश। चौदह आबशारें,
دریا ایک ہی وقت میں 14 دھاروں میں بکھر جاتا ہے. پانی کی گرج جیسے قدیم جنگی نعرہ. دھند میں قوس قزح بنتی اور مٹی رہتی. اسی شور میں مارابو سٹارک کھڑا ہے، موقع کا انتظار کرتا ہوا. یہاں گرج اس کے لیے دعوت ہے. سامبورو، خشک سرخ زمین. یہاں کے جانور اور لوگ برداشت کے ماہر ہیں. گریوی زیبرا پانی کے بغیر دن گزار سکتا ہے، ہر قطرے کی قدر جانتا ہے. ماؤنٹ اولو، ایک عمودی قلعہ، سامبورو کے لیے روحانی نگہبان. جھیل ترکانا، دنیا کی سب سے بڑی صحرائی جھیل. نیل مگرمچھ یہاں سب سے انتظار کرتے ہیں، گھنٹوں کبھی دنوں تک. یہی زمین 2 ملین سال پرانی انسانی کہانیوں کو بھی سنبھالے ہوئے. ماؤنٹ کینیا، ختم استوا کے قریب برف سے ڈھکی چوٹی. کیکویو قبیلے کے لیے یہ خالق کا گھر ہے. یہ پہاڑ محض چٹان نہیں، ایک زندہ موجودگی ہے. اول پیجیتا، جہاں شمالی سفید گینڈے کی آخری 2 مادائیں زندہ ہیں، نجرین اور فاتو، 24 گھنٹے حفاظت میں. ان کی بقا اب سائنس کے رحم و کرم پر ہے. یہ یاد دہانی ہے ہم کیا کھو رہے ہیں. مومباسا کے ساحل پر فورٹ جیسس، پرتگالیوں کا قلعہ. دیواروں پر توپوں کے نشانات اب بھی باقی ہیں. ہر سلطنت نے یہاں اپنا نشان چھوڑا. یہ ساحل طاقت، تجارت اور غلامی کی کہانی سناتا ہے. لامو، پتھریلی گلیاں، گدھوں کی آہٹ، صدیوں پرانی دروازوں کی نقش کاری. عرب، افریقی اور ہندوستانی اثرات ایک دوسرے میں گھل مل گئے. اور پھر مسئی مارا. سب سے پہلے زمین کانپتی ہے، پھر دھول اٹھتی ہے، پھر 1 ملین وائلڈ بیسٹ حرکت میں آ جاتے ہیں. عظیم ہجرت. شیر انتظار کرتے ہیں، وہ افراتفری کو سمجھتے ہیں. ایک لمحہ، ایک حملہ، اور زندگی ختم. یہ بقا کی سب سے بے رحم دوڑ ہے. ہر سال ناقابل یقین درستگی کے ساتھ دہرائی جاتی ہے. غروب آفتاب نے ایک مسئی گاؤں سرخ روشنی میں نہایا ہوا ہے. روایات بدل گئی ہے، لیکن حوصلہ باقی ہے. بچے گاتے ہیں، جوان ادوم و رقص کرتے ہیں، بزرگ خاموشی سے دعا کرتے ہیں. کینیا کو خطرناک کہا جاتا ہے، لیکن یہاں خطرہ تماشا نہیں، یہ ایک ردھم ہے جس پر ہر چیز چلتی ہے. اور ایک بار اپنے اسے دیکھ لیا تو خطرہ سادہ ہو جاتا ہے. اب دوبارہ لوٹنے کی خواہش میں عمر گزار دیں گے.